हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक बहुत मशहूर पैगंबर हैं। आपका वतन मुल्क शाम था। आपके पास हर किस्म का मालो दौलत मौजूद था, मसलन गुलाम, घोड़े, ऊँट, भेड़ बकरियाँ, दुम्बे वगैरह, और खेती बाड़ी के लिए वसी और ज़मीन भी थी। इसके अलावा आपकी बीवी और बहुत से बच्चे भी थे। इन तमाम नेमतों पर आप दिन रात अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे। आप दूसरों को भी इस बात की तबलीग करते कि अल्लाह ताला की नेमतों पर उसका शुक्र अदा करते रहना चाहिए। इस मकसद के लिए आप लोगों में सदका और खैरात भी करते और उनसे कहते कि इन नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। शैतान जो इंसान का अज़ली दुश्मन है, इससे भला ये सब कैसे बर्दाश्त होता कि इंसान अपने रब का शुक्र गुजार रहे। वो लोगों के दिलों में वसवसे डालने लगा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह का शुक्र इसलिए अदा करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें हर तरह की नेमतों से नवाज रखा है। अगर ये नेमतें उनसे छिन जाए तो अल्लाह का शुक्र अदा करना छोड़ देंगे। आहिस्ता आहिस्ता लोगों के दिलों में ये बात बैठ गई और वो एक दूसरे से इसका जिक्र भी करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता ये बात हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुलाजिमों में भी आम हो गई कि वो अल्लाह का शुक्र सिर्फ इसीलिए अदा करते हैं कि उन पर तरह तरह की नेमतों की बारिश हो रही है। इस पर अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का इम्तहान लेने का फ़ैसला किया ताकि शैतान और उसकी पैरवी करने वालों की बात झूठ साबित हो जाए और सबको पता चल जाए कि अल्लाह ताला के नेक और साबिर बंदे हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। एक दिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का एक ग़ुलाम भागा भागा आया और इत्तला दी कि माल तिजारत से भरी हुई कश्ती पानी में डूब गई है। आपने माल के बारे में कुछ ना पूछा बल्कि मल्लाह और उसके साथियों की खैरियत दरियाफ्त की। उस आदमी ने जवाब दिया, वो सब बच गए हैं। इस पर आपने अल्लाह का शुक्र अदा किया। अभी आप इस हादसे में इंसानी जानों के बच जाने पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा कर ही रहे थे कि गुलाम दौड़ा दौड़ा आया और ख़बर दी कि खेत पर आसमानी बिजली गिरी और फसल जलकर राख हो गई है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह उसे फिर से सरसब्ज़ व शादाब कर देगा। अब तक तो नुकसान तिजारती मालो असबाब का हुआ था, लेकिन इसके बाद एक एक करके आराम व आसाइश की चीज़ें भी जाती रहीं। इसके बावजूद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सब्र और अल्लाह का शुक्र अदा करना ना छोड़ा, बल्कि आप और ज़्यादा इबादत इलाही में मशगूल हो गए। एक दिन चरवाहों ने आकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खबर दी कि गैब से आग आई और आपकी भेड़ बकरियों को जला गई है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इसके जवाब में कहा, मैं क्या कर सकता हूँ, जिसकी चीज़ थी उसने उसे जला दिया। ये कहकर आप इबादत इलाही में मशगूल हो गए। फिर इसके बाद एक वबा आई और जितने मवेशी बाकी बचे थे सबको हलाक कर दिया। चरवाहे ने आकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खबर दी कि आपके बाकी मवेशी जितने भी बच गए थे वो सब भी हलाक हो गए। ये सुनकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम फिर इबादत इलाही में मशगूल हो गए। इसके बाद शुतरबानों ने आकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खबर दी कि आपके जितने ऊँट थे वो सब के सब हलाक हो गए। ये सुनकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि जब अल्लाह ताला की यही मर्जी है तो मैं क्या कर सकता हूँ। आप अल्लाह ताला का और ज़्यादा शुक्र अदा करने लगे। चंद रोज़ बाद घोड़ों के रखवालों ने आकर कहा, ऐ हज़रत, जितने आपके घोड़े थे वो सब मर गए और कोई भी ना बचा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम तो इसी में राज़ी हैं जिसमें हमारा अल्लाह राज़ी है। गर्ज़ ये कि कोई चीज़ बाकी ना रही और इसके बावजूद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहे। लोग इस बात पर बहुत हैरान हुए और कहा कि सब कुछ बर्बाद होने के बावजूद आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं। ये सुनकर आपने मुस्कुराते हुए फरमाया, लोगों, अल्लाह ताला का शुक्र है कि अभी जान बाकी है। बहरहाल जो है वो बहुत बेहतर है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बच्चे एक मौल्लिम साहब के पास पढ़ते थे। एक दिन इत्तफाकन मौल्लिम साहब किसी काम के सिलसिले में मकतब से बाहर गए हुए थे कि पीछे से मदरसे की छत गिर गई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब बच्चे छत के नीचे दबकर मर गए। मौल्लिम साहब ने जाकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, मदरसे की छत गिरने से आपकी सारी औलाद मर गई। ये सुनकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो सब शहीद हुए, इसलिए मुझे कोई दुख नहीं। सब अल्लाह ताला का दिया हुआ था, अल्लाह के पास ही लौट कर चला गया।
غرض یہ کہ گھر بار سب جاتا رہا، کوئی چیز باقی نہ رہی۔ حضرت ایوب علیہ السلام خود بھی صبر کرتے اور سب سے فرمایا کرتے تھے کہ صبر کشادگی کی کنجی ہے۔ پھر ایک ہفتے بعد عبادت کی حالت میں ہی آپ کے جسم میں ایک چھالا پڑا اور پھر اس سے زخم پیدا ہو گیا۔ آہستہ آہستہ تمام بدن کا گوشت گل سڑ گیا اور اس میں کیڑے پڑ گئے۔ باوجود اتنی سخت تکلیف اور پریشانی کے آپ پھر بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگی میں سستی نہ کرتے تھے۔ آہستہ آہستہ آپ کی حالت اس قدر خراب ہو گئی کہ ایک ہی جگہ پر پڑے رہتے، اٹھنے بیٹھنے اور ملنے جلنے کی بھی طاقت نہ رہی۔ اسی طرح آپ 4 برس تک شدید بیمار رہے۔ اپنے بیگانے محلے والے سب آپ سے دور رہنے لگے، ایک ایک کر کے سب سے رشتہ ٹوٹ گیا۔ بیویاں بھی آپ سے الگ ہو گئیں، صرف ایک بیوی جس کا نام رحیمہ علیہ السلام بنت میشان تھا، وہ ہر وقت حضرت ایوب علیہ السلام کی خدمت کیا کرتی تھی۔ حضرت رحیمہ علیہ السلام نے حضرت ایوب علیہ السلام سے کہا کہ جس طرح میں آپ کی صحت و تندرستی اور دولت و نعمت میں شریک تھی، اب اس مصیبت میں بھی انشاءاللہ ہر وقت آپ کی شریک رہوں گی اور جہاں تک ہو سکے گا آپ کی خدمت کروں گی۔ مجھے امید ہے کہ سب آخرت میں میری نجات کا سبب ہوگا۔ اسی پریشانی و مصیبت میں 7 برس گزر گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے تمام بدن کے زخموں میں کیڑے پڑ چکے تھے۔ شیطان نے اس موقع پر انسانی روپ میں آ کر ان کے محلے داروں سے کہا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی وبا تمہیں بھی تو لگ سکتی ہے، لہٰذا انہیں محلے سے نکال دو۔ شیطان کے بہکاوے میں آ کر محلے داروں نے حضرت ایوب علیہ السلام کو اس جگہ رہنے نہ دیا اور محلے سے نکال دیا۔ صرف حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی اور 2 شاگرد آپ کے پاس رہے۔ ان لوگوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کو ایک کمبل میں لپیٹ کر اپنے ساتھ رکھا اور ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں لے جاتے رہے۔ کہیں بھی کسی نے آپ لوگوں رہنے نہ دیا اور وہاں سے دور جانے کو کہا۔ آخر دونوں شاگرد بھی آپ کی بیماری سے عاجز آ گئے۔ انہوں نے آپ کو ایک میدان میں لے جا کر ایک درخت کے سائے تلے رکھ دیا اور اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے گئے۔ صرف آپ کی بیوی رحیمہ علیہ السلام آپ کی خدمت میں رہی۔ کہتے ہیں کہ بی بی رحیمہ علیہ السلام ہر روز حضرت ایوب علیہ السلام کو اس میدان میں اکیلا چھوڑ کر محلے میں جا کر محنت مشقت کرتی اور جو کچھ ملتا وہ لا کر کھلاتی اور خدمت میں رہتی تھیں۔ ایک مرتبہ ایسا اتفاق ہوا کہ راستے میں شیطان مردود ایک بزرگ مرد کی صورت میں آپ سے ملا۔ اس نے بغل میں ایک مرغ دبا رکھا تھا۔ وہ آپ سے بولا، تم کون ہو، کہاں سے آتی ہو اور کہاں جاؤ گی، اتنی پریشان کیوں ہو؟ بی بی رحیمہ علیہ السلام نے کہا کہ میرا شوہر سخت بیمار ہے، وہ اس قدر کمزور ہے کہ اس میں حرکت کی بھی طاقت نہیں، اس لیے میں سخت پریشان ہوں کہ کیا کروں۔ یہ سن کر شیطان نے ان سے کہا، میں ایک دوا تم کو بتاتا ہوں، اگر تم یہ مرغ اللہ کا نام لینے کے بجائے شیطان کے نام پہ قربان کرو گی اور اس کا گوشت اپنے شوہر کو کھلاؤ گی تو اسے بہت جلد آرام آ جائے گا اور مرض بھی جاتا رہے گا۔ یہ بہت اچھی دوا ہے۔ پس بی بی رحیمہ نے حضرت ایوب علیہ السلام سے جا کر یہ سب کہہ دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے یہ بات سن کر شدید غصہ ہو کر کہا، اے رحیمہ، تم مجھے گنہگار کرنا چاہتی ہو؟ یہ کہہ کر آپ نے انکار کر دیا، کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ ایسا صرف شیطان ہی کہہ سکتا ہے۔ اتفاق سے ایک دن آپ کے زخم سے 2 کیڑے نکل کر گر پڑے۔ آپ نے انہیں فوراً واپس زخم پر رکھ دیا۔ جو ہی آپ نے ایسا کیا، ان کیڑوں نے آپ کو اتنی شدت سے کاٹا کہ گزشتہ 18 سال میں آپ کو اتنی تکلیف نہ ہوئی تھی۔ آپ نے بے اختیار رب العالمین کو پکارا۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک فرشتہ آپ کے پاس آیا اور کہا کہ اے ایوب، تم کیوں روتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں اس کیڑے کے کاٹنے سے بے چین ہو گیا ہوں اور اس کا کاٹنا برداشت نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے 18 برس سے ایسی تکلیف نہیں اٹھائی۔ اس کے جواب میں فرشتے نے ان سے کہا، اے ایوب، جو کیڑا آپ کے زخم سے باہر ہو گیا تھا، اس کو بھی آپ نے خود اٹھا کر زخم میں رکھا ہے۔ یہ تکلیف اس کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ بے گناہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا، مگر جو جیسا اللہ سے مانگتا ہے ویسا ہی پاتا ہے۔ اے ایوب علیہ السلام، آپ بھی اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت طلب کیجیے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اس پر اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور اپنے لیے اللہ کے رحم اور فضل کے طالب ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے آپ کی دعا قبول فرمائی
اور آپ کے آزمائش کا خاتمہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے صبر کا آپ کو بہت اچھا بدلہ دیا، اور وہ سب مال اولاد بھی اپنی رحمت سے دوبارہ زندہ سلامت کر دیے جب تک آزمائش کے دور میں آپ سے چھن چکا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے ہاں صبر کرنے والوں کا ایسا ہی اجر ہے۔